अस्सलाम वालेकुम नादरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नादरीन, 27वीं आईनी तरमीम की सेनेट ने आज मंजूरी दे दी है और जो नंबर गेम के हवाले से हुकूमत को परेशानी थी कि सेनेट के अंदर नंबर गेम कैसे मुकम्मल होगा, उस हवाले से हमने देखा कि सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब के अलील होने के बायस हुकूमत को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। फिर नेशनल पार्टी जिनके साथ हुकूमत के पहले राब्ते थे और इम्कान था कि वो 27वीं आईनी तरमीम को सपोर्ट करेंगे, वोट करेंगे, लेकिन उन्होंने भी इनकार कर दिया, जिसके बाद हुकूमत को 2 मज़ीद वोट दरकार थे। और हमने देखा कि फिर अपोजिशन की जानिब से JUIF के सेनेटर अहमद खान साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर सैफुल्लाह अब्दू साहब ने 27वीं आईनी तरमीम में हुकूमत का साथ दिया, उसको सपोर्ट किया और सेनेट ने 27वीं आईनी तरमीम मंजूर कर ली है। अब इसके जो असरात हैं, जो अदलिया के हवाले से बात हो रही है, जो अपोजिशन जमातों की हिकमत अमली के हवाले से बात हो रही है, फिर जो नेशनल पार्टी के साथ हुकूमत की बातचीत चली, मामलात अब कैसे आगे बढ़ेंगे। सेनेटर जान मोहम्मद बुलेदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे, जिनसे हुकूमत मुसलसल राब्ता करके हिमायत हासिल करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन मालिक बलोच साहब के साथ जब मुलाकात हुई तो पार्टी ने यह फैसला किया कि वो 27वीं आईनी तरमीम का हिस्सा नहीं बनेंगे और वोट नहीं करेंगे। जान मोहम्मद बुलेदी साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहले तो सर ये बताइएगा कि हमने देखा कि नेशनल पार्टी के साथ बातचीत हो रही थी हुकूमत की और राब्ते भी हुए, कल मालिक बलोच साहब के साथ मुलाकात भी हुई। पहले तो इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि नेशनल पार्टी 27वीं आईनी तरमीम को सपोर्ट करेगी, लेकिन सूरत हाल कैसे तब्दील हुई या किस तरह फैसला करना पड़ा नेशनल पार्टी को? पाकिस्तान शहबाज शरीफ के कहने पे कल रात राना सनाउल्लाह, तारिक फजल चौधरी, वजीर आला बलूचिस्तान की पूरी टीम जो है वो यहाँ से इस्लामाबाद से क्वेटा से तुर्क चली गई ना। तो वहाँ उनकी मीटिंग थी डॉक्टर मालिक से, हम भी साथ थे इनके, क्योंकि वो पहले हमारे पास आए थे। हमने कहा था कि ये पार्टी का फैसला है और पार्टी जो फैसला करेगी, अगर पार्टी ने ये पोजीशन दी कि वो 27वीं आईनी तरमीम को वोट करेंगे तो हम वोट करेंगे। अगर पार्टी ने ये फैसला कर लिया कि हम 27वीं आईनी तरमीम को वोट नहीं करेंगे तो हमारा जो फैसला होगा वो पार्टी। तो इस पर हम चले गए थे वहाँ डॉक्टर मालिक के पास। रात का खाना भी पूरी टीम ने डॉक्टर मालिक के पास खाई। तो उसके बाद उन्होंने अपने दोस्तों से, जो पूरी पार्टी है, मरकजी कमेटी है, उनके मशावरत के सुबह फिर ये फैसला दिया कि पार्टी जो है लेगी और हम इसको जो है सपोर्ट नहीं करेंगे, क्योंकि पार्टी का फैसला था। तो मैं पार्टी का सेनेटर हूँ और एक कमिटेड सियासी कारकुन हूँ, तो मैंने उसी पे अमल दरामद करते हुए 27वीं आईनी तरमीम को नहीं किया। अच्छा, लेकिन बुलेदी साहब, ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई, आपको इल्म है कि उस वक्त भी कहा गया कि कुछ अराकीन के ऊपर दबाव है, कुछ इस तरह का माहौल है। अब भी सेनेटर सैफुल्लाह अब्दू साहब ने और सेनेटर अहमद खान ने भी वोट किया है, तो आप इस माहौल को किस तरह देख रहे हैं? देखिए, हम समझते हैं कि एक तो समझ में नहीं आ रहा, पाकिस्तान को 80 साल होने को है, पाकिस्तान की आइन में तरमीम पे तरमीम का सिलसिला है, वो बंद नहीं हो रहा है। हालांकि जो 73 का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो कमियां थी वो 18वीं तरमीम में पूरे हुए। मैं नहीं समझता हूँ कि इस डॉक्यूमेंट्स में मजीद तरमीम की कोई जरूरत है। अगर जितनी भी आप तरमीम करेंगे, मैं समझता हूँ जो आइन की जो तकद्दुस है वो मजीद कमजोर तर होता जा रहा है। जिस तरह 26वीं में हुआ, अभी 27वीं, इसके बाद पता नहीं इनके ज़हन में 28वीं। तो ये सिलसिला है, वो कोशिश कर रहे हैं कि इसको कमजोर तर कर रहे हैं, जो सूबों के राइट्स है उनको कम से कम तर कर रहे हैं। इस तरह की एक सूरत जो हमारे सामने आ रही थी, तो पार्टी ने ये फैसला किया कि ये जो सिलसिला शुरू है तो इसका कोई इख्तिताम तो नहीं है, ना ये आइन को ठीक से आइन पे अमल दरामद कर रहे हैं, ना इस पे काम हो रहा है। जो राइट है और जो सूबों को ऑलरेडी 18वीं तरमीम में मिले हैं, जाके पहले ही से आइन में उनको जो है तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। रोज पर रोज आप देखें ये जो मौजूदा हुकूमत है उन्हीं को छेड़। ठीक है, लेकिन बुलेदी साहब, ये जो आपके साथ बातचीत हो रही थी हुकूमत की या मालिक साहब के साथ मुलाकात हुई, क्या हुकूमत की तरफ से कोई पेशकश भी थी सर? नहीं,
پیشکش تو خیر ہم پولیٹیکل لوگ ہیں اور ہماری دیکھیں مسلم لیگ کے ساتھ ایک اچھا ورکنگ ریلیشن ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی اچھا ورکنگ ریلیشن ہے. یہ دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، ان کے ساتھ پارٹی کے ساتھ ان کی قیادت کے ساتھ ہمارا ایک احترام کا اور بالکل رشتہ موجود ہے. وہ رشتہ اپنی جگہ، لیکن ہماری ان کے ساتھ اسی طرح ایک امپریشن بھی بنتی ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں نا. بنیادی طور پر ہم جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں پاکستان کی، تینوں سیاسی جماعتیں پی ٹی آئی سمیت، ہم ان کا احترام کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اس ملک کے آئین میں یا نظام کو بہتر کرنے میں ان کا بڑا رول ہو سکتا ہے. اسی لیے ہم ان کی قیادت کو بھی احترام سے دیکھتے ہیں. انہوں نے کوئی ایسی پیشکش نہیں کی اور نہ ہم نے کوئی مطالبہ کیا. ہمارا تو سمپلی یہ تھا کہ یہ جو 73 کا آئین ہے، ہم سمجھتے ہیں اس کو روزانہ اس میں چھیڑ چھاڑ کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن بلدی صاحب یہ 27ویں آئینی ترمیم جیسے پہلے تنقید ہو رہی تھی، آپ کو سر اس کے اثرات کیا نظر آ رہے ہیں؟ مستقبل میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں مجھے نہیں لگتا کہ یہ سلسلہ یہی رکنے والا ہے. ایک تو رکنے والا نہیں ہے. دیکھیں کورٹس ہے یا آپ نے دیکھا مقننہ ہے، اور خاص طور پر دیکھیں آپ یہاں کا عدلیہ ہے، یہاں کا جو ہے بیوروکریٹک سسٹم ہے، یہاں کا سیول ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے نا، یہ روز بہ روز ہم ان کو طاقتور کرتے جا رہے ہیں، بجائے یہ کہ اس ملک میں سیاسی پارٹیاں طاقتور ہو، اور یہاں کی جو ہے حکومتیں طاقتور ہو اور وہ عوام کو ڈیلیور کریں. تو ہم یہ کر رہے ہیں کہ ان اداروں کو مزید جو ہے تقویت دے رہے ہیں، اور ان کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے عدلیہ نے کیا کچھ نہیں کیا ہے. لیکن سینیٹر صاحب، یہ جو ہمیشہ ہارس ٹریڈنگ کے حوالے سے بات ہوتی ہے، جو اپوزیشن کے اراکین توڑے جاتے ہیں، آج بھی اسی طرح ہی ہوا کہ سینیٹر سیف اللہ عبدو صاحب نے اور سینیٹر احمد خان صاحب نے بھی ووٹ کیا. اس روایت کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں بطور سینئر سیاستدان؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ تو ایک پولیٹیکل روایت ہے اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ جس پارٹی میں ہیں آپ کا ایمان مضبوط ہونا چاہیے. آپ کو اسی پارٹی میں بیٹھ کر جو مینڈیٹ آپ کو دیا گیا ہے یا پارٹی نے آپ پہ جو اعتماد کی ہے، لیڈرشپ نے آپ پر جو اعتماد کی ہے، آپ کو اس پہ پورا اترنا ہوگا. یہ جو ہارس ٹریڈنگ کا سلسلہ ہے نا، اس کے بڑے منفی نتائج ہوتے ہیں. آج اگر کسی پیپلز دوسری پارٹیوں سے یہ سلسلہ کیا تو کل دیکھیں ایک سلسلہ ہے. اور آپ دیکھیں ایک ممبر توڑا گیا ہے جے یو آئی سے، کتنی بری بات ہے. جے یو آئی پوری پی ڈی ایم اے کی اسٹرگل میں آج اگر مسلم لیگ بیٹھی ہے یا پیپلز پارٹی بیٹھی ہے، یہ تو ہم سب اتحادی رہے ہیں نا. اتنی بڑی سیاسی ہم نے جدوجہد کی اور اس کا نتیجہ یہ نکلا، تو اس پہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب عمل نہیں ہے. ٹھیک ہے، بالکل. چلیں، بہت شکریہ جان محمد بلیزی صاحب وقت نکالنے کا. ناظرین، جان محمد بلیزی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد اختیار ولی خان صاحب ہمیں جوائن کریں گے.